इंडिया बनाम पाकिस्तान एशिया कप क्रिकेट टूर्नामेंट 2022 का मुकाबला और भारत की टीम ये मैच 5 विकेट से 2 गेंदों पहले जीतने में कामयाब हुई है और बड़ा ही दिलचस्प और सनसनीखेज मैच हमने देखा। जनाब, एक बार फिर मैं आपके साथ ये गुफ्तगू करना चाहूंगा कि सैलाब से मुतासरीन की मदद कीजिए और सैलाब ज़दगान के लिए जिस हद तक जो कुछ आप कर सकते हैं कीजिए, क्योंकि इस वक्त हमारे वो बहन भाई, वो लोग जो कि बेआसरा हो चुके हैं, जिनके छत जो है उनके सरों पर नहीं रही है, इस वक्त गांव के गांव जनाब सफ़ा हस्ती से मिट चुके हैं। बहुत सारे लोग अब हमारे दरमियान नहीं रहे। उनकी इस मुश्किल वक्त में मदद कीजिए और यही मेरी आपसे दरख्वास्त है। एक बार फिर पाकिस्तान और भारत के मैच के ऊपर आ जाते हैं। जनाब सिकंदर बख्श साहब, सीधा आपकी तरफ आऊंगा। आप पॉइंट नोट कर रहे थे। सबसे पहले जो आपने फ्लड की बात की और लोगों की मदद करने की बात की, तो मैं सबसे रिक्वेस्ट करूंगा जो हमें सुन रहे हैं कि आप अपने बच्चों के थ्रू, मेरा बेटा बिलाल जो है वो उसका स्कूल से एक पर्चा लेके आया कि जी, तो मैंने सोचा कि मैं कहीं और दूं, तो ना अपने बेटे के थ्रू दूं ताकि उसको भी आदत पड़े मदद करने की। तो आप हम सबसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप अपने बच्चों के थ्रू स्कूल्स वगैरह में मदद करें ताकि आपके बच्चों को भी मदद करने की आदत पड़े। इतना एक्साइटिंग मैच था कि बहुत ही जबरदस्त मैच हुआ, मगर कुछ गलतियां ऐसी होती हैं कि जिनको आप पहले भी बहुत दफा कह चुके होते हैं। ड्रॉप कैचेस मैं नहीं मानता, ड्रॉप कैचेस होते हैं, एक आधा कैच होता है, चलो। बैड कैप्टनसी, स्क्रिप्टेड कैप्टनसी, यानी कि लिखी हुई कप्तानी की है उन्होंने कि 4 ओवर उससे पहले करा लेने, और जबकि उन्होंने आप पे अटैक करने के लिए दजेजा को भेजा था, आपको उन पे अटैक करना था। और सबसे उस दिन भी मैंने आकिब जावेद से कहा था कि आपका जो बॉलर है ये हारिस, आखिरी में शॉर्ट गेंद। सर वो आपका भी बॉलर है? नहीं, उनका खास बॉलर है। नहीं, उसका खास बॉलर है, पाकिस्तान का बॉलर है। वो पाकिस्तान का है मगर प्रोडक्शन उनकी है। तो मैंने उनका आपका प्रोड्यूस किया हुआ बॉलर आखिरी ओवर में एक्साइटमेंट नहीं, वो प्रोडक्शन कर दी ना उन्होंने, अपनी फैक्ट्री से निकाल दी उन्होंने। नहीं, वो अभी भी कोचिंग करते हैं उन्हें। वो कहते हैं कि लाहौर कलंदर इस लाहौर कलंदर। तो उनके 2 शॉर्ट गेंदों ने 2 चौके खाकर पूरा गेम का जो सिनेरियो था चेंज कर दिया। अगर नवाज को मिल जाते 10-15 रन तो वो ज्यादा इफेक्टिव होते। उनका जो 2 ओवर था और एक मिस फील्डिंग बाबर आजम की, वेरी क्रूशियल 4 रन्स। ये मेरे हिसाब से जो गलतियां हुई हैं वो खासतौर पे मुझे कप्तानी ने बिल्कुल इम्प्रेस नहीं किया। कप्तानी की आप बात कर रहे हैं इमामुल हक साहब, अब मैं बार बार ये बात कर रहा हूँ कि हाई वोल्टेज गेम था और बार बार इंडिया पाकिस्तान के खिलाड़ी बात कर रहे हैं कि जब प्रेशर होता है हमें अपने फैंस के साथ एंगेजमेंट रखनी चाहिए। लेकिन मुझे रोहित शर्मा आज बहुत ज्यादा जो है वो अंडर प्रेशर लगे। टॉस के वक्त भी उनसे बोला नहीं जा रहा था। इवन मैच जीतने के बाद बाबर आजम नॉर्मल थे, रोहित शर्मा बोलना कुछ चाह रहे थे, बोल कुछ रहे थे। हैरानकुन बात थी क्योंकि मुझे खुद भी ऐसा महसूस हुआ कि जी रोहित, हालांकि जो उसकी पर्सनैलिटी है, जिस तरह की वो बैटिंग करता है या बैटिंग में करता है, तो वो ऐसा लगता है कि जी प्रेशर में नहीं आता क्योंकि जी वो अपने स्ट्रोक्स बैटिंग उसी तरह करता है। लेकिन जीतने के बाद भी मुझे ऐसा लग रहा था कि जिस तरह मैच का प्रेशर उस पर अब भी है, तो और ये उसकी बैटिंग में भी देखने में नजर आ रहा था कि जिस टाइम ये और कोहली खेल रहे थे, कोहली 30 पे चला गया था कि ये 4 से 5 रन पे खेल रहा था और 12-14 बॉलें खेल गया था, तो अभी उधर ही था। तो ये प्रेशर में आज देखना, एक एज ए प्लेयर खेलना और एज ए कैप्टन खेलना, ये जमीन आसमान का फर्क है। क्योंकि जी कप्तान ने हर जगह जवाब दिए होना, माइक पे कौन आया कप्तान, प्रेस कॉन्फ्रेंस में कौन जाएगा कप्तान, सारी चीजों को देखना ना, तो ये कप्तानी करना ना बड़ा मुश्किल चीज है। इसका प्रेशर हैंडल करना, उसमें अपनी परफॉर्मेंस देना बड़ी मुश्किल चीज है। तो मैं रोहित शर्मा हालांकि बहुत सीजन प्लेयर है, वर्ल्ड क्लास प्लेयर है, तो आज मुझे बहुत ज्यादा प्रेशर में नजर आया। मुझे कहीं ऐसा लगा कि हम अपनी मिडिल ऑर्डर बैटिंग को वर्नरेबल कह रहे हैं, सेटल नहीं हो पा रही, हम खुद ऐसे फैसले कर रहे हैं। रोहित शर्मा ने आज 4थे नंबर पर जडेजा को भेजने के बारे में कहा कि उनको अपनी मिडिल ऑर्डर बैटिंग में कुछ कंसर्न है, जिसकी वजह से आज उन्होंने ऋषभ पंत को ड्रॉप करके जो है वो दिनेश कार्तिक को इन किया। देखिए, उनकी भी जो मिडिल ऑर्डर बैटिंग है ना, मिडिल ऑर्डर बैटिंग में ना एक सूर्य यादव के अलावा जो बिल्कुल नया लड़का है, उसके अलावा कोई मिडिल ऑर्डर बैटिंग नहीं है। ठीक है ना, जडेजा है, ये ऑलराउंडर है, फिर ये जिसने हार्दिक पांड्या है, ये ऑलराउंडर है, उनकी मिडिल ऑर्डर बैटिंग नहीं है। ठीक है ना, तो वो भी स्ट्रगल कर रहे हैं इस चीज पे। लेकिन हम पहले भी जिक्र कर रहे थे कि ये जो 3 प्लेयर है ना, उन्होंने ऋषभ पंत को तो बिठाया, तो मैं तो इस डिसीजन से इतना मुतमईन नहीं था पहले भी, अब भी नहीं हूं, लेकिन इनका याला पार्ट मजबूत है। अगर आज पाकिस्तान का भी याला पार्ट मजबूत होता तो पाकिस्तान भी मेरे ख्याल में 150 से मेरे ख्याल में 170 या 175 पे जा सकता था।
تو یہ ان کا پارٹ مضبوط ہے جو ان کو بچا گیا، ورنہ یہ کہ جی ان کے اوپر بہت زیادہ پریشر تھا. اور تھوڑا سا ایکسپلین کرو، جیسے ہمارے پاس ایک زمانے میں رزاق تھا، ہاں جی رزاق تھا، آفریدی تھا اور کامران اکمل تھا، کیونکہ یہ 3 پلیئرز ہیں نا 6، 7 اور 8 پہ کھیلتے تھے. سو ہماری جو سی ٹیم کی اسٹرینتھ تھی نا وہ یہ تھی. میں اکثر لوگوں کو یہ کہتا ہوں، آپ نے جس ٹیم کی بھی اسٹرینتھ دیکھنی ہو نا، اس کی فائٹنگ اسپرٹ دیکھنی ہو، تو اس کی ٹیل کی بیٹنگ دیکھیں. ٹیل کتنی لڑتی ہوئی نظر آتی ہے، ٹیل کتنی فائٹ کرتی ہے، تو اس ٹیم کی اتنی اسٹرینتھ ہوتی ہے. ٹاپ آرڈر سے اسٹرینتھ کا نہیں پتا چلتا، یہ پیچھے سے پتا چلتا ہے کہ جی آپ کی ٹیم کی اسٹرینتھ کتنی ہے. تو انڈیا کا یہ پارٹ مضبوط تھا اور آج اسی سے والے میچ جیتے ہیں. ورنہ جس طرح کے پاکستان کے بالروں نے اپریشیٹ کرنا چاہیے اس چیز سے. اچھا، میں دوسری چیز ہے نا، بابر اعظم کی میرے خیال میں کیپٹنسی کے نا 1 سے 2 ڈیسیژن غلط تھے، جس پہ ہم ساروں کو اعتراض ہے کہ جی فاسٹ بالر تیز لے کے آئے، پریشر ڈال. لیکن اوور آل ایک چیز آج پاکستان کی پوری ٹیم کو کریڈٹ دینا چاہیے کہ آپ کے ڈیسیژن غلط تھے، جو مرضی تھا، کسی سے کیچ ڈراپ ہوا، مس فیلڈ ہوا، لیکن تھرو آؤٹ اس لو سکورنگ گیم پہ بہت زبردست لڑے. باڈی لینگویج پاکستان ٹیم کی بہت زبردست تھی. اسپیشلی سارے فاسٹ بالرز کو کریڈٹ دینا چاہیے. بے شک ہے نا، جس طرح یہ اپنا جس کو کریم پڑے ہیں، کیا نام ہے، نسیم کو، کہ کریم پڑنا اتنا آسان نہیں ہے اس کے بعد بولنگ کرنا، لیکن وہ جس جذبے سے کھیل رہا تھا اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. حارث روف نے ٹھیک ہے کہ جی بولنگ اینڈ میں اس کو یارکر مارنے چاہیے تھے، وہ نہیں مار سکا جس طرح بھی، لیکن اس کا اگریشن اس کی مس نہیں تھی. دھانی پہلا میچ نہیں کھیلا ہوا ہے پہلے میچ، لیکن وہ اتنا بڑا میچ کھیل رہا تھا. بولنگ اس کو جو وہ کر رہا تھا اس کی اگریشن میں کوئی کمی نہیں تھی. اس نے آ کے اسی طرح لو سکورنگ میچ میں نا، یہ پاکستان ٹیم کو کریڈٹ جانا چاہیے. اور دوسری چیز میں پاکستان کی یہ دے رہا ہوں، مجھے پاکستان کی مڈل آرڈر پہ اعتراض ہے کہ جی اس کو بہتر ہونا چاہیے. لیکن اس کے باوجود بھی کہ جی ٹاپ آرڈر آؤٹ ہونے کے بعد ہماری ٹیم کی ڈیپتھ دیکھیں گے، جی ہم نے پھر بھی میچ کو پسا لیا، 150 پہ چلے گئے. ہم تھوڑی سی چیزوں کو، جس طرح سیکو بھائی نے کہا نا، تھوڑی سی چیزوں کو بہتر کریں گے تو ہم نا بہت زبردست لے جائیں گے. اس میچ سے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑا ہارنے سے، تو ٹیم اس سے ہمارا کانفیڈنس بڑھے گا، بہتر ہوا ہے. ٹھیک ہو گیا جی. اور سوال اٹھایا سکندر بخش صاحب نے، حارث روف ڈپر کیوں نہیں کر رہے، یارکر کیوں نہیں کر رہے، شارٹ بال کیوں کر رہے ہیں. عاقب جاوید صاحب آ رہے ہیں لائن پر، وہ اس حوالے سے آپ کو جواب دیں گے. لیکن عالیہ رشید صاحبہ اسلام آباد سے ٹیلی فون لائن پر ہماری سینئر تجزیہ کار، اچھا نہیں عالیہ رشید صاحبہ، تو عاقب جاوید صاحب جو ہیں وہ ہمارے ساتھ ہوں گے تھوڑی دیر میں، ان سے ہم پوچھیں گے. دانش، ایک بات تو طے کہ پاکستان 5 وکٹ سے میچ ہار گیا 2 گیندوں پہلے، لیکن میرا خیال ہے کہ اس ناکامی کے باوجود دونوں ٹیمیں جو ہے نا ایک جگہ پر کھڑی ہیں. اس میچ کے ریزلٹ کے باوجود جو آج میچ کا نتیجہ آ گیا ہے نا، میرا خیال ہے کہ نہ تو پاکستان بہت زیادہ انڈر پریشر ہوگا. بھارت کی ٹیم جیت گئی ہے، جیتنے کے باوجود ان کو بہت ساری چیزوں پر سوچنا ہوگا. پاکستان 1 سائیڈڈ نہیں ہارا تو ٹورنامنٹ ہمارے لیے اوپن ہے. آنیسٹلی اسپیکنگ میرا دل کھٹا ضرور ہے، لیکن میں افسردہ کہیں سے نہیں ہوں، کیونکہ پہلی اننگز کے بعد 90% پاکستانی اور 100% انڈینز پاکستان کو کاؤنٹ آؤٹ کر چکے تھے. وہ سمجھ رہے تھے کہ یہ 1 سائیڈڈ میچ ہوگا، لیکن پاکستانی بالرز نے بہترین پرفارمنس دکھائی ہے. تعریف بنتی ہے نسیم شاہ کی، جس سے انزی بھائی کہہ رہے تھے کرامپس پڑ رہے تھے، اس کے باوجود ایک پیسر بالنگ کرا رہا تھا. اگر کسی کو کرامپس پڑے ہیں تو اس کو پتا ہوگا کھڑا ہونا بھی مشکل ہوتا ہے، اس کے باوجود نسیم شاہ اتنی جان مار رہے تھے. فائن ٹیوننگ کی ضرورت ہے پاکستان کو، ہلکی پھلکی نوک پلک کی ضرورت ہے پاکستان کو. اور آئی ایم شیور اس میچ کے بعد جو آپ کو پریشر نظر آ رہا تھا نا روہت شرما کا، وہ خود بھی یہ سمجھ رہے تھے کہ ان کے لیے یہ واک ان دا پارک ہوگا، بٹ تھا نہیں. دانت کھٹے کر دیے تھے پاکستان نے ان کی ٹیم کے، اور یہ آگے چل کے اور زیادہ پریشر ایگزرٹ کرے گی انڈین ٹیم پر. اگر کل کے میچ میں، اگلے میچ میں ان کو پہلے بیٹنگ کرنی پڑ گئی تو ان کو یہ اندازہ ہوگا کہ پاکستان کی تیکھی بالنگ لائن اپ ہے، ہمیں اچھی بیٹنگ کرنی ہوگی. اٹس ناٹ ٹو بی واک ان دا پارک. ٹھیک ہو گیا دانش. اور عاقب جاوید صاحب نے ہمیں جوائن کر لیا. سب سے پہلے تو عاقب جاوید صاحب، کیسی رہی آپ کی فلائٹ کراچی سے لاہور کی؟ دیکھیے زیادہ دیکھا نہیں میچ. نہیں سر، فلائٹ کیسی رہی ہے تو بتائیے. وہ تو بہت اچھی رہی. نہیں، لیکن یہاں پر سکندر بخش صاحب جو ہے نا وہ خوش نہیں ہے آپ کے حارث روف کی بالنگ پہ. نہیں دیکھیں شروع سے عاقب میں نے اس دن بھی تم سے سوال کیا تھا نا یہی بات کا کہ وہ آخری اوورز جب ہوتے ہیں تو یارکر کی جگہ شارٹ آف لینتھ بال کیوں کرتا ہے. آج بھی اس نے 2 چوکے کھا لیے آخری اوور، جب موسٹ امپورٹنٹ اوور میں. دیکھیں وہ تو اس نے 2 بال برے کیے، لیکن اوور آل جو جہاں پہ تھوڑا سا گراس ہو، پچ لگیش ہو، تو اس کے اوپر بیسٹ بال تو یہ ہوتا ہے کہ آپ
आप गुड लेंथ के ऊपर बॉलिंग करें। मोस्टली उसने की भी, बट 2 बॉल गलत कर दिए। लेकिन मैं एक चीज, आप भी फास्ट बॉलर हैं, और आप मुझे ये बताएं कि हमने अभी बांग्लादेश या अफगानिस्तान का मैच देखा, श्रीलंका मैच देखा, ये इंडिया के बॉलर्स देखे, ये जितने क्रैम्प हमें पड़े हैं, तीनों बॉलर्स और आपका विकेट कीपर, उनको क्रैम्प्स पड़े हैं। वो जब क्रैम्प्स पड़ जाएं तो एक फास्ट बॉलर के लिए वो कैसे अपना बेस्ट दे सकते हैं? जी सिकंदर, और ये क्रैम्प्स होते हैं, इट्स रिलेटेड टू योर फूड एंड योर वाटर इनटेक। नहीं, उसको हारिस को भी पड़ा क्रैम्प? नहीं, हारिस को नहीं पता नसीब। नहीं, तो वी आर टॉकिंग अबाउट हारिस। नहीं, वो कह रहे हैं आकिब जैसा, आकिब देखो, हारिस की बात कर रहे हैं। मैं हारिस की इसलिए बात कर रहा हूं कि बहुत अच्छे यॉर्कर करता है, बहुत ही एग्रेसिव किस्म के यॉर्कर्स करता है, मगर वो एक्साइटमेंट में जो है ना शॉर्ट ऑफ लेंथ गेन करता है। ये मैं पहली दफा नहीं कह रहा, ये लोग के साथ प्रोग्राम करता हूं, इनको पता है। मैं हमेशा कहता हूं कि ये एक्साइटमेंट में शॉर्ट ऑफ लेंथ गेन करने लगता है। आपको उसको थोड़ा सा हैंडल करना पड़ेगा, वो आप लोगों की बात ज्यादा सुनता है। देखिए, एक चीज तो मैं आपको बताऊं कि इस मैच में अगर मैं कहूँ ना तो पाकिस्तान स्किल वाइज नहीं जीता, हारा, फिजिकली हारा है। आपके बॉलर्स को क्रैम्प्स पड़ रहे हैं, आपके कीपर को क्रैम्प्स पड़ रहे हैं, तो देयर इज समथिंग रॉन्ग विद देयर फूड एंड विद देयर वाटर इनटेक। और दूसरी चीज अगर आप देखें तो जो हम 1-2 दिन से बात कर रहे हैं कि क्या बाबर और रिजवान और फखर के ऊपर ये टीम खड़ी है, आपका मिडिल ऑर्डर जो है, उनको एक ही गेम आती है कि जहां पे अगर उनको ज्यादा ओवर खेलने पड़े तो उनको बैटिंग वो नहीं कर सकते। ठीक। आकिब कुछ ऐड करना चाहेंगे हारिस रऊफ के हवाले से, क्यों यॉर्कर नहीं कर पा रहे वो आखिरी ओवर्स में? देखिए, यॉर्कर तो उसका बैक बॉल है बिल्कुल, लेकिन यॉर्कर थोड़ा सा तब इफेक्टिव होता है जब थोड़ा सा रिवर्स हो रहा हो। अच्छा, जब पिच के ऊपर ग्रास हो, उसके ऊपर बॉल जो है रफ नहीं होता, आपकी लश ग्रीन आउटफील्ड होती है, तो बॉल जो है वो रिवर्स हो नहीं सकता। ठीक, तो उसमें यॉर्कर्स करना जो है ना वो बहुत मुश्किल हो जाता है। सिकंदर बसा मुतमईन है आप? नहीं सर, वो मुतमईन नहीं हो रहे। तो इनको कैसे मुतमईन करें? कुछ नहीं, एक ही तरीके से हो सकता है कि अगले मैच में अगेंस्ट इंडिया वो यॉर्कर्स कराए। प्लीज उसको फोन कर दो, तुम्हारी बात ज्यादा मानता है वो। अच्छा जी, निमेविया जा रहे हैं वैसे वो, सर वहां से फोन कर लीजिएगा। बहुत शुक्रिया आकिब जावेद साहब हमें टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन करने के लिए। इंतजामुल हक साहब, मगर मुझे पता है एक फिक्र लग गई है जी, हमारी, अगर नसीम शाह नहीं होता ये एक और सेटबैक हो जाएगा। मोहम्मद हसनैन भी है आपके पास, मुझे तो बड़ी हाई होप्स हैं हसनैन से होगी, मगर बॉलर है वो। नहीं, देखें उसके ऊपर प्रेशर डालना शुरू कर दिया है उन्होंने। ये जो आकिब जावेद साहब पॉइंट उठाया, आप इसको अंडरस्टैंड करते हैं कि भाई क्यों क्रैम्प पड़ रहा है आपको? वो पहला मैच खेल कर आया, पड़ा है ना क्रैम्प। नहीं, वनडे मैच खेला था, वहां पर भी उसको क्रैम्प रिजवान को हल्का, रिजवान को बैटिंग भी की है, गर्मी है, वो ठीक है, वो इनटेक वो सही कह रहा है कि पानी का आपको देखना पड़ता है, वो हर चीज बच्चों की तरह। आप इतना प्रोफेशनली हैंडल कर रहे हैं चीजों को? नहीं, बच्चों के, ये बच्चे तो नहीं है ना, करोड़ों रुपया लेते हैं, करोड़ों ये मैच खेलने के, इनको मिलते हैं करोड़ों साल के, तो इनको खुद अपना ख्याल रखना चाहिए कि हम क्या पकड़ पकड़ के हाथ उनको पानी पिलाएंगे? नहीं, आप नहीं पिलाएंगे, लेकिन वहाँ लोग असाइंड हैं इस काम के। असाइंड है, डू यू थिंक कि वो सुनते हो? हाँ, ये भी है। डू यू थिंक? अच्छा, मैं एक छोटा सा सवाल इंतजामुल हक साहब की तरफ लेकर। इंतजामुल हक साहब, ये सारी गलतियों की निशानदेही होती रहेगी और भारत ने भी बहुत सारी गलती की, जीत के बावजूद आई थिंक वो अंडर प्रेशर होंगे। और उन्होंने जिस तरह रोहित शर्मा कह रहे थे हमको केक वॉक करना चाहिए था, इजीली मैच फिनिश करना चाहिए था, नहीं किया उन्होंने। मैं टीम मैनेजमेंट का रोल आपसे जानने की कोशिश कर रहा हूं कि ठीक है, बाबर आजम से मिस फील्डिंग हो गई, उन्होंने अभी आकर कहा कि मैंने इसीलिए एक ओवर बचा लिया था नवाज का कि मैं चाह रहा था कि विकेट बाय करने की कोशिश करूं, इस वजह से उनका एक ओवर बच गया। ये मिस कैलकुलेशन मेरी बिल्कुल भी नहीं थी। बट मैं आपसे ये जानना चाह रहा हूं, मैंने आपसे ड्यूरिंग शो भी बात की थी जब मैच चल रहा था, सर ये जो ड्रेसिंग रूम में लोग बैठे हुए, क्या इनके पास इस बात की इजाजत नहीं है कि वो किसी को अंदर मैसेज पास ऑन कर सकें? बाहर बाउंड्री लाइन पर जो पानी पिला रहा होता है लड़का, उसके थ्रू कप्तान को मैसेज दे दें? नहीं, एक तो इस चीज की भी जरूरत नहीं होती, आप किसी को ग्राउंड के अंदर भी भेज सकते हैं और बाहर से जो कोचेस बैठे होते हैं वो भेजते भी हैं। कोई ऐसी वो नहीं है कि जी आप नहीं भेज सकते, और ये एक प्लानिंग का हिस्सा भी होता है। अक्सर कप्तान भी ये वाली चीज करते हैं। मैं खुद भी ये चीज करता था कि जी अगर मेरे से कोई चीज हो रही है तो आप मुझे मैसेज अंदर भिजवा दिया करें।
اس میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے اور یہ ضرور چلتا ہوگا اور ہو سکتا ہے کہ یہ ان کی پلاننگ کا حصہ ہو کہ جس طرح ایک اوور بچا لیا وہ تو دوسری چیز ہے کہ 7 اوور جس طرح کرائے ہو سکتا ہے کہ یہ انہوں نے پلان ہی کر کے آئے ہوگا کہ جی ہم نے. اچھا انضمام الحق صاحب کیونکہ وقت ہمارے پاس کم ہے میں معذرت چاہوں گا آپ سے. عالیہ رشید صاحب ہمارے ساتھ کنیکٹ ہو گئی ہیں. عالیہ فائنل ورڈ کیا کہنا چاہیں گی؟ وقت کم ہے مقابلہ سخت. بالکل مقابلہ بہت سخت ہے ہر لیول پہ اور وہ کہنا یہ ہے کہ پاور پلے میں 20 ڈاٹ بال کھیلے گئے ہیں. ٹھیک ہم اس پہ کب کام کریں گے؟ میرا خیال ہے یہ بہت ضروری چیز ہے جس پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے ہمارے اوپنرز کو. ہمارے دیکھیے نا ہمارے ٹاپ کے جو 3 پلیئرز ہیں یہ 72% یہ بالیں کھیلتے رہے پچھلے جو 13-14 میچز میں. اس کی وجہ سے ہم جیتتے بھی رہے ہیں. اب یہ ڈاٹ بال آئے بابر کا آؤٹ ہونا ہوا تو یہ سب چیزیں ایسی ہیں جن کے اوپر ہمیں کام کرنا ہے اور توجہ دینی ہے انکلوڈنگ ہمارا جو مڈل آرڈر ہے کہ ہمیں کتنا بہتر کرنا ہے. ابھی تو آپ ہانگ کانگ سے جیت جائیں گے ٹھیک ہے آگے آپ سری لنکا بھی ہے بنگلہ دیش لیکن آپ کے پاس جب یہی پرابلمز آپ کو ورلڈ کپ میں بہترین ٹیموں کے سامنے آئیں گے تو پھر مشکل ہوگی جہاں کنڈیشنز بھی مختلف ہوں گی. ٹھیک ہے عالیہ رشید صاحبہ تھینک یو ویری مچ. کل آپ سے ڈیفینیٹلی ہماری بات ہوگی 4 بجے جب ہم شو کریں گے. دانش انیس شیخ صاحب آپ کا بہت شکریہ سر. اچھے لگ رہے تھے آپ یہاں پر بیٹھے ہوئے. محبت ہے آپ کی. سکندر صاحب آپ کو تو ہم صبح دیکھیں گے 4 بجے سے پہلے مارننگ شو میں ہما اور ابلا کے ساتھ. اور انضمام الحق صاحب آپ کی اپنی لمبی چھٹی ہے 4 بجے ہم آپ کے ساتھ ملاقات کریں گے. تھینک یو ویری مچ ہمارے ساتھ ایک لانگ ٹرانسمیشن میں شامل ہونے کے لیے. اور جناب 2 گیند پہلے ہم 5 وکٹ سے ضرور ہار گئے ایشیا کپ کرکٹ ٹورنامنٹ میں اگینسٹ انڈیا مقابلہ. لیکن مقابلہ دل ناتوا نے خوب کیا. 2-4 ہاتھ لبے بام رہ گئے ورنہ میچ کا نتیجہ کچھ اور ہو سکتا تھا. میں کہوں گا پاکستان ٹیم کے کھلاڑیوں سے کہ جناب ہار گئے آپ لیکن ہمیں آپ سے پیار ہے اور کیا پرفارمنس آپ نے دی ہے. اور اس پرفارمنس کے ساتھ آپ نے جناب ٹیم انڈیا کو پیغام دے دیا ہے کہ زیادہ خوش ہونے کی ضرورت نہیں ہے. ہم ابھی اس ٹورنامنٹ میں آپ کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں کیونکہ ہمارے پاس دھانی ہے ہمارے پاس نسیم شاہ ہیں اور ہمارے پاس حارث رؤوف ہیں. اور بھولیے گا مت آپ ہمارے بیٹسمین آصف علی کو آج نہیں چلے تو کوئی بات نہیں. اور سوریا کمار یادیو کو کہیے گا بھائی 175 کا اسٹرائک ریٹ ایکشن میں بھی لے کر آ جاؤ. تو ملتے ہیں جناب بہت جلد آپ سے. پاکستان زندہ باد.